अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों। ये जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है, मैं आपसे बार बार कहती हूँ ना कि सीक्वेंस और मैं ज़रा तरतीब में चलती हूँ। तो तरतीब में चलने का ये है कि अभी मैं आपको नाउन के जो सारे पार्ट्स हैं उनके जो उन पार्ट्स के पार्ट्स मैं आपको दिखाऊंगी। लेकिन मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहती हूँ ना कि अभी देखिए ये पार्ट्स ऑफ स्पीच है। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच में हमारा मैं ज़रा एक मिसालें दे देती हूँ कि ये जो चीजें होती हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच हो गई है या दुनिया की कोई भी चीज हो गई है, वो इंटरलिंक होती है। कैसे? ये देखिए फैमिली ट्री की तरह। फैमिली ट्री मैंने ये इस वजह से ये बिल्कुल इसके साथ कोई कुछ मैच नहीं करता ये वाली चीज, लेकिन मैं इसको इस वजह से लेके आई हूँ कि आपको समझा सकूं। ये फैमिली ट्री नहीं है जिसको शजर नसब कहते हैं। अगर ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम है तो काबिल, हाबिल और शीस अलैहिस्सलाम है। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम, शीस अलैहिस्सलाम के बेटे, फिर उसके 4 बेटे हाम, साम, याफस और कनान। तो इसी तरह ये फैमिली ट्री जिस तरह आती है ना, सेम उसी तरह ये पार्ट्स ऑफ स्पीच आते हैं। फिर ये मैं जरा इसके साथ ये समझा देती हूँ कि जैसे ये हिरार्किकल है ना, हिरार्की, तो ये तो बड़े होते हैं ना, इसकी तो शेप एक पिरामिड की शक्ल में आती है। पिरामिड ये इसकी शक्ल इस तरह यूं आती है। लेकिन के वो जरा बड़ा ग्रुप होता है, उससे छोटा फिर क्लासिफिकेशन आता है, फिर क्लासिफिकेशन से छोटा कैटेगरीज आते हैं, कैटेगरीज से छोटे फिर ग्रुप्स होते हैं, फिर टाइप्स होते हैं, टाइप से छोटे फिर काइंड्स होते हैं, और काइंड से फिर सब ग्रुप्स होते हैं। मतलब ये कि कभी आ जाते हैं कि पार्ट्स ऑफ स्पीच आ जाते हैं, नाउन के पार्ट्स बताओ, नाउन के काइंड्स बताओ, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि काइंड्स और ग्रुप्स के क्या क्या मीनिंग है। तो ये इस तरह पिरामिड की शक्ल में आते हैं। ये मैंने इस वजह से समझा दिए हैं कि ये भी इसी तरह तरतीब से आते हैं, लेकिन ये चूंकि ज्यादा से छोटे की तरफ असेंडिंग आर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर में आते हैं, लेकिन वो एक पिरामिड की शक्ल में, यहाँ पर छोटे फिर ज्यादा फिर ज्यादा फिर ज्यादा फिर ज्यादा इस तरह। लेकिन पार्ट्स ऑफ स्पीच में जरूरी नहीं है कि यहाँ पर फर्ज करे 8 है या 10 है तो फिर नाउन उससे कम होंगे, 8 होंगे, ये ज्यादा भी हो सकते हैं। इसकी तरतीब ज्यादा भी हो सकती है। मतलब ये 10 है तो ये 12 भी हो सकते हैं। 12 कैसे हो सकते हैं कि इसमें ये जो मेन नाउन है वो प्रॉपर नाउन है, कॉमन नाउन है, फिर कॉमन नाउन के 2 है। जब दुनिया बनी ना तो कंक्रीट और एब्स्ट्रैक्ट नाउन दुनिया में थे, क्योंकि वहां पर तो कोई स्पेशल और मतलब लोगों को नहीं पता था ना। स्पेशल तो बहुत सारे वो कुछ स्पेशल फरिश्ते भी थे और कुछ स्पेशल हमारे हजरत आदम अलैहिस्सलाम भी थे। लेकिन उस वक्त तो कुछ नॉलेज नहीं थी ना। उस वक्त तो बस पत्थर और ये चीजें हमें नजर आ रही थी कि बस ये चीजें हैं और हमें ये चीजें नजर आ रही है। तो कंक्रीट और एब्स्ट्रैक्ट चीजें हमें सिर्फ पता थी। तो फिर कंक्रीट में हमें ज्यादा इसके जो पार्ट्स है वो ज्यादा है, क्योंकि इसमें कंक्रीट में बहुत सारी चीजें आ जाती है। वो इसका हिस्सा है, फिर उसके हिस्सों के हिस्से बनते हैं। तो ये मैं इस वजह से अभी मैं अगर मैं वर्ड से स्टार्ट ले लूं, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया भी था कि वर्ड हो गया, लेटर हो गया, लेटर से वर्ड आ गए, वर्ड से फिर सेंटेंस आ गया, सेंटेंस से पैराग्राफ आ गया। सेम इसी तरह फिर उसके अगर रूल्स शुरू हो जाए, ग्रामेटिक रूल्स जो होते हैं, कवायद जिसको कहते हैं, कवायद को इंग्लिश में ग्रामर कहते हैं ना। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच आ गए हैं, तो फिर उसके पार्ट्स ऑफ स्पीच में मैंने आपको बताया था ना कि नाउन है। तो नाउन है, पहले हम नाउन के बारे में बताएंगे। ये नाउन जो है ये पार्ट्स ऑफ स्पीच का एक हिस्सा है। तो अब हम इस हिस्से के हिस्से देखेंगे। नाउन हो गया, फिर इसके ये हिस्से, फिर इस हिस्से के हिस्से होंगे, इस हिस्से के हिस्से होंगे, इस हिस्से के हिस्से होंगे। तो ये एक डीप टॉपिक में चला जाता है। लेकिन फैमिली ट्री की तरह मैंने इस वजह से इसको तशबीह दी है कि फैमिली ट्री में जिस तरह हजरत आदम अलैहिस्सलाम है तो फिर उसके बेटे आ जाते हैं, फिर उसके बेटों के बेटे आ जाते हैं, फिर उसके नवासों के पोतों के बेटे आ जाते हैं, फिर पोतों के पोते आ जाते हैं, पोतों के बेटे आ जाते हैं,
تو اسی طرح یہ سلسلہ چلتا ہے. فیملی ٹری یعنی شجر نسب جو ہوتا ہے، اسی طرح یہ جو قواعد ہوتے ہیں ضروری نہیں ہے کہ صرف وہ انگلش کے ہو، انگلش اردو دونوں کے یا پھر کسی بھی لینگویج کے، چاہے وہ عربک ہو، اسپینش ہو، کسی بھی لینگویج کے. میں ابھی کیا کیا نام بتاؤں، انڈین نام بتاؤں، پھر عربک بتاؤں، میں اسکاٹش بتاؤں، کچھ بھی نام، مطلب کچھ بھی لینگویج ہو، کوئی بھی لینگویج ہو، اس کے جو پارٹس ہے وہ اسی طرح تقسیم در تقسیم، جس کو ہم کہتے ہیں آسان الفاظ میں تقسیم در تقسیم ہوتے ہیں. کہ پارٹس آف اسپیچ ہو گئے ہیں تو پارٹس آف اسپیچ میں یہ سارے آ جاتے ہیں، اور اس میں جو ہے ناؤن بھی پارٹس آف اسپیچ کا حصہ ہے. پھر ہم سب سے پہلے مطلب ناؤن، اس وجہ سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہم سب سے پہلے ناؤن کو ایکسپلین کر رہے ہیں. ناؤن ہے پراپر ناؤن اور کامن ناؤن. کامن ناؤن کے بعد پھر کیا ہو جاتا ہے کنکریٹ اور ایبسٹریکٹ. ابھی کلیکٹیو ہے، پھر مٹیریل، اس کے بھی حصے ہیں، لیکن چونکہ ابھی میرے پاس بورڈ پہ جگہ نہیں ہے، میں دوسرے بورڈ پہ آپ کو یہ والا حصہ کاٹ کے تو آپ کو اس والے حصے کی وہ بتاؤں گی. تو ابھی آپ کو ناؤن کے حصے اور پھر اس کے ناؤن کے حصوں کے، ابھی یہ ناؤن ہے نا، یہ پارٹس آف اسپیچ کے حصے ہیں. پھر یہ پارٹ آف اسپیچ کے حصوں کے حصے یہ ہے. جس طرح حضرت آدم علیہ السلام ہے، قابیل ہے، حابیل ہے اور شیس علیہ السلام ہے. تو ان کے بیٹے ہیں شیس علیہ السلام. پھر حضرت نوح علیہ السلام ہے. نوح علیہ السلام کے پھر بیٹے ہیں حام، سام، یافس اور کنان. پھر یہ آ جاتے ہیں. یہ میں اس حساب سے آپ کو بتا رہی ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں ایک خاکہ سا بن جائے. اور یہ تو میں نے ویسے ہی کلاسیفیکیشن اس وجہ سے کر دیا کہ کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں کہ کائنڈز آف اسپیچ، کائنڈز آف ناؤن بتا دو، کچھ کہتے ہیں پارٹس ٹائپس آف ناؤن بتا دو، تو لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یہاں پر کیا آتا ہے، ٹائپس آف ناؤن آتا ہے یا کائنڈز آف ناؤن آتا ہے. تو یہ اس کیٹیگری کے حساب سے آپ لوگ چلیں گے. مطلب کلاسیفیکیشن ہوتا ہے تو وہ ذرا بڑا گروپ ہوتا ہے، پھر کیٹیگریز ہوتے ہیں، پھر وہ اس سے چھوٹا ہوتا ہے، گروپس اس سے چھوٹا، ٹائپ اس سے چھوٹا، کائنڈز اس سے چھوٹا، اور پھر سب گروپس ہوتے ہیں، پھر ٹاپک آ جاتے ہیں. سب گروپ کے بعد یہ نہیں ہے کہ یہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، اس کے بعد پھر ہمارے ٹاپکس آ جاتے ہیں، پھر ہمارے ٹاپک کے ٹاپک بنتے ہیں. جس طرح اگر ہم یہ دیکھیں پارٹس آف اسپیچ ایک رول ہے تو اس کے ٹاپک ہے، تو ٹاپک کے ٹاپک بنے ہیں، پھر اس کے حصے بنیں گے، اس کے حصے یہ ہے، اس کے حصوں کے بھی حصے ہیں. اگر ہم ذرا ڈیپ میں جائیں تو ہم کوشش کریں گے کہ ڈیپ میں بھی جائیں، لیکن زیادہ تر فوکس ہم ان چیزوں پر کریں جو ہمارے کورس کے، ہمارے بچوں کے جو گرامر حصہ ہے انگلش کا، اس کے گرامر کے حصے کے ٹاپک کے حصے ہے. ٹھیک ہے، ابھی میں آپ کو ذرا اس کے جو ناؤن ہے، ناؤن کے حصے ہے، یہ ذرا میں آپ کو تفصیل سے ابھی بتاتی ہوں. یہ جو ناؤن کی قسمیں ہیں، ظاہر ہے اگر پوری دنیا ناؤن ہے، دنیا میں کوئی بھی چیز بے نام نہیں ہے، ہر چیز کا نام ہے، تو ناؤن کے ظاہر ہے قسمیں بھی زیادہ ہوں گی. کچھ ہمارے نصاب کا حصہ ہوں گی، کچھ ہمارے نصاب کا حصہ نہیں ہوں گی، کچھ کی ہمیں ضرورت ہوگی، کچھ کی ہمیں ضرورت نہیں ہوگی، کچھ ہمارے کتابوں میں ہوں گی، کچھ ہمارے گرامر کا حصہ نہیں ہوگی. لیکن جو اہم ہے وہ 10-12 سے بھی زیادہ ہے، 20 تک بھی اگر ہم چلے جائیں تو کم ہے. لیکن جو اہم ہے اس میں ہے کہ ناؤن ہے، پراپر ناؤن ہے، کامن ناؤن ہے، کنکریٹ ناؤن ہے، ایبسٹریکٹ ناؤن ہے. پھر یہاں پر کنکریٹ ناؤن، کیونکہ میں نے اس کی اور درجہ بندی کرنی تھی تو میں نے آپ کو بتانا تھا کہ کنکریٹ ناؤن کیسے، دنیا جب بنی تو کنکریٹ ناؤن بہت زیادہ اہم ہے ناؤن کے لیے. پھر کلیکٹیو ناؤن ہے، مٹیریل ناؤن ہے اور کاؤنٹیبل ناؤن ہے. اس میں پھر بیچ میں میسکولن ناؤن اور فیمینن ناؤن آ جاتے ہیں، یا سنگولر ناؤن اور پلورل ناؤن، وہ بھی انہی کا حصہ ہے، لیکن اس پہ میں تفصیل سے جاؤں گی. ابھی میں نے آپ کے لیے صرف یہ خاکہ جو شجر نسب میں نے بنایا تھا اسی کے حساب سے میں نے ناؤن کا خاکہ رکھ دیا. ابھی آگے ہم اس میں جائیں گے انشاءاللہ. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں، اور میں اس کے جب ایکسپلینیشن لے کے آؤں گی تو آپ نے اس کو بھی اسی کا حصہ سمجھنا ہے اور اسی کے ناؤن کے ساتھ آگے پڑھنا ہے. لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں. تھینک یو. اللہ حافظ.